बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ख्वाबों की ताबीर के हवाले से आज का हमारा मौजू है ख्वाब में सांप को देखना। और ये मौजू है ख़वातीन अगर ख्वाब में सांप को देखें तो उसकी ताबीर क्या होगी। तो सबसे पहले तो ये ज़रूरी है कि ये समझ लीजिए, जिस तरह मैंने गुज़िश्ता एक क्लिप में ये अर्ज़ किया था कि ख्वाब में सांप को किसी भी शक्ल में देखना, उसकी ताबीर दुश्मन से है। वो दुश्मन इंसानों में से भी हो सकते हैं और जिन्नात में से भी, और फिर जादू के ज़रिए भी हो सकते हैं और बग़ैर जादू के भी, और तीसरे नंबर पे वो मुसलमानों में से भी हो सकते हैं और गैर मुस्लिमों में से भी। तो अगर कोई ख़ातून ख्वाब में सांप को देखे कि वो शादीशुदा हो और सांप उसके बेड के गिर्द घूम रहा है या उसके घर में है या उसके करीब बैठा है या लेटा है, या सांप को वो इस हालत में देखे कि वो मेरे पास है, मेरे साथ है, मेरे बेड पे है या मेरे बेड के इर्द गिर्द है या घर के या कमरे के अंदर है, और ये ख्वाब देखने वाली खातून शादीशुदा हो, तो इसकी ताबीर ये है कि उसके साथ जिन्नात अटैच हैं उस शादीशुदा खातून के साथ। दूसरे नंबर पे अगर कोई शादीशुदा खातून देखती है कि सांप मेरे साथ बातें करता है, या वो सांप से गुफ्तगू कर रही है, या मानूस है, या उसको दूध पिला रही है, या सांप के साथ खेल रही है, या सांप उसके बेड पे लेटा है और उसके साथ अटैच है, खेलता है, बातें करता है, या वो सांप से खौफज़दा नहीं, तो इसका मतलब है कि जिस खातून की शादी हुई है उस खातून के साथ पहले से किसी जिन्नात की अटैचमेंट है, या जिन्नात में से कोई ऐसा जिन है जो मर्द है और उस खातून से मोहब्बत करता है या उसको पसंद करता है, जिसकी अब शादी हो चुकी है। तीसरे नंबर पे अगर कोई शादीशुदा खातून सांप को इसी हालत में देखती है और वो हामला है, तो इसका मतलब है कि उसके हमल की वजह से जिन्नात को तकलीफ़ है, और इसी कंडीशन में वो अगर सांप को देखती है तो इसका मतलब है कि उसके हमल के ऊपर कोई जिन्नात का असर होगा, और उसकी ज़ात पे भी होगा और उसके बच्चे पे भी होगा। चौथे नंबर पे अगर कोई शादीशुदा खातून देखती है कि सांप ने मुझे डस लिया है और वो सांप काले रंग का है, तो इसका मतलब है कि जादू के ज़रिए उसके ऊपर जिन्नात को मुसल्लत किया गया, और वो जिन्नात उस शादीशुदा औरत को तकलीफ़ पहुँचाएँगे, चाहे वो बीमारी की शक्ल में हो, चाहे घरेलू नाचाकी की शक्ल में हो, चाहे उसके खामंद के साथ उसकी लड़ाई करवा के उसको डाइवोर्स तक ले जाएं। इसकी ताबीर यही होगी कि जादू के ज़रिए उसके पीछे जिन्नात को जादूगर ने लगाया है, और वो जिन्नात गैर मुस्लिम हैं और उसके घर को बर्बाद करना चाहते हैं, उसके सुकून को तबाह करना चाहते हैं, उसकी सेहत को ख़राब करना चाहते हैं। आगे पाँचवें नंबर पे अगर कोई शादीशुदा खातून ये देखती है कि सांप सब्ज़ रंग का है या मटियाले रंग का है या भूरे रंग का है या मट्टी की शक्ल में है, तो इसका मतलब है कि उसके कुर्ब व जवार में मुसलमानों में से ही कोई ऐसा इंसान है कि जो उससे दुश्मनी रखता है, उससे हसद रखता है, उससे बुग़्ज़ रखता है, वो उसको नुकसान पहुंचाना चाहता है। तो उसे चाहिए कि हासदीन से और बुरी नज़र वालों से अपने आप को बचाए और हिसार करे। छठे नंबर पे अगर कोई शादीशुदा खातून देखती है कि मेरे जिस्म से सांप लिपटा हुआ है और वो उसको डस रहा है या उसको मुंह खोल के डरा रहा है या उसको खौफज़दा कर रहा है, तो इसकी ताबीर ये है कि उसके ऊपर शदीद किस्म का जादू का अटैक हुआ है, जो उसके खामन से भी उसको लड़वाएगा और उसके घर को बर्बाद करेगा। तो ये जादू के अटैक के बाद जो है सांप इसी कंडीशन में और इसी सूरत हाल में शादीशुदा खातून के ख्वाब में आते हैं। आगे अगर कोई शादीशुदा खातून ये देखती है कि उसके कपड़ों में से या उसकी कमीज़ में से या उसकी शलवार में से अगर सांप ऐसे निकला है, तो निकल के सामने चला गया है, तो इसकी ताबीर ये होगी कि जो उसका बच्चा होगा वो हो सकता है उसका दुश्मन बने, तो इसलिए उसको ऐसी दुआओं का और ऐसी चीज़ों का अहतमाम करना चाहिए कि उसका पैदा होने वाला बच्चा जो है वो उसका दुश्मन ना बने। एक और सूरत हाल है कि अगर शादीशुदा कोई औरत ये देखती है कि सांप उसके घर में है बहुत ज़्यादा, वो काले रंग के हों या पीले रंग के हों, यानी ऑरेंज कलर में भी बाज़ सांप नज़र आते हैं, तो इसका मतलब ये है कि वो जहाँ पे रहती है उसके घर में जिन्नात हैं।
ایک اور کنڈیشن ہے کہ اگر شادی شدہ عورت یہ دیکھتی ہے کہ میرے بیڈ روم میں سانپ آتا ہے اور پھر چلا جاتا ہے، پھر آتا ہے پھر چلا جاتا ہے، تو یہ صورتحال اس چیز کو ظاہر کرتی ہے کہ وہ جہاں پہ اس کا کمرہ ہے اس کے روم میں جنات کا آنا جانا ہے، ان کا پھیرا ہے جس کو کہتے ہیں، تو اس کو بھی اس کا حصار کر کے تو ان سے بچنے کی ضرورت ہے۔ اگر کوئی شادی شدہ عورت یہ دیکھتی ہے کہ سانپ نے مجھے کاٹا ہے اور اس کاٹنے کی صورت میں میری موت واقع ہو گئی، خواب میں ہی اگر دیکھا کہ میں مر گئی ہوں، بہت زیادہ زخمی ہوں، یا سانپ کے کاٹنے کے بعد میری حالت غیر ہو چکی ہے اور جیسے میں مرنے والی ہوں یا شدید زخمی ہوں یا میرا جسم پھول رہا ہے یا میں مر چکی ہوں، تو اس کی تعبیر بھی یہ ہوگی کہ اس کے اوپر جنات کے ذریعے جو جادو کروایا گیا ہے اور جادو کے ذریعے جو جنات اس کے پیچھے لگا کے اس پہ مسلط کیے گئے ہیں، اس جادو کے ذریعے آنے والے جنات کے ذریعے جو اس پہ مسلط ہے اس کا کوئی جسمانی نقصان ہو سکتا ہے، یا اس کی اولاد آگے نہیں ہوگی، یا اولاد کی طرف سے بندش ہو سکتی ہے، یا اس کے جسم سے ریلیٹڈ اس کا جو خامد ہے جس سے اس کا ازدواجی تعلق اور ازدواجی رشتہ ہے اس کو بھی نقصان ہو سکتا ہے۔ یہ شادی شدہ خاتون اگر سانپ کو ان صورتوں میں دیکھیں تو ان کی تعبیر یہ ہے۔ سب سے آخر پہ میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اگر سانپ کو دیکھنے والی لڑکی ہے اور کنواری ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اس کے رشتے میں رکاوٹ آ رہی ہے۔ اگر وہ سانپ کو اپنے سے باتیں کرتا ہوا دیکھتی ہے کنواری لڑکی اور اس کی شادی ابھی نہیں ہوئی اور اس کا رشتہ طے نہیں ہوا، تو اس کا مطلب ہے کہ کوئی جنات میں سے کوئی ایسا جن ہے جو اس پہ عاشق ہے۔ اگر وہ سانپ کو اپنے پیچھے لگا ہوا دیکھتی ہے، اپنے کمرے میں دیکھتی ہے، اپنی طرف آتے ہوئے دیکھتی ہے اور اس سے خوفزدہ ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ جادو کے ذریعے اس کے پیچھے جنات کو لگایا گیا جو اس کے رشتے میں رکاوٹ ڈال رہے ہیں اور اس کا رشتہ جو ہے وہ بندش کا شکار ہے۔ اگر کوئی کنواری لڑکی اسی طرح یہ دیکھتی ہے کہ سانپ اس کے گھر میں ہے، بہت زیادہ سانپ ہیں، وہ سانپوں میں بیٹھتی ہے، کھیلتی ہے، یا کمرے میں آنا جانا ہے، یا گھر میں سانپ پھر رہے ہیں، یا وہ بیڈ پہ لیٹی ہے تو اس کے گرد گرد سانپ ہیں، یا اس کے بیڈ پہ کوئی سانپ ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ ان کے گھر میں جنات کا بسیرا ہے جو اس بچی کے رشتے میں بندش اور رکاوٹ ڈال رہے ہیں۔ آخری نمبر اگر یہ ہے کہ اگر کوئی غیر شادی شدہ کنواری بچی لڑکی یہ دیکھتی ہے کہ سانپ اس کو ڈس رہے ہیں، یا سانپ اس کے پیچھے ہیں، یا سانپ اس کے گرد لپٹے ہوئے ہیں، یا سانپ نے اسے ڈسا ہے اور ڈسنے کے بعد وہ جیسے خواب میں ہی یہ دیکھے گی کہ میں مر گئی ہوں، یا وہ خواب میں دیکھے کہ میری حالت غیر ہے، یا وہ خواب میں دیکھے کہ سانپ کے ڈسنے کے نتیجے میں زخمی ہو گئی ہوں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ شدید قسم کے جان لیوا جادو کے اٹیک کے ذریعے اس بچی پہ جنات کو مسلط کیا گیا، اور وہ جنات اس کے رشتے میں بھی رکاوٹ ڈالیں گے، اس کا رشتہ نہیں ہوگا، اگر ہوگا تو کامیاب نہیں ہونے دیں گے، اگر بالفرض کوئی ہلکے پھلکے علاج معالجے سے اس کی شادی کر دی جائے اس کو فوراً ڈائیورس ہو جائے گی، اس کا گھر خراب ہو جائے گا اور اس کی صحت بھی برباد ہو جائے گی۔ تو شدید ترین جادو کے اٹیک کی وجہ سے اس کنواری بچی کے اوپر جنات کو مسلط کیا گیا ہے۔ تو یہ وہ تعبیر کی مختلف صورتیں تھیں جو خواب میں سانپ کو دیکھیں اور دیکھنے والی خواتین ہوں، ان میں کچھ کنواری اور کچھ شادی شدہ اور کچھ حاملہ، یہ ان کے خواب کی تعبیر کے حوالے سے کچھ مختلف شکلیں تھیں جن کی تعبیر یہ بنتی ہے، تو اس کے مطابق اس کا علاج کیا جائے۔ انشاءاللہ ہم جلد چھپکلیوں کے حوالے سے ایک نئے موضوع کے ساتھ انشاءاللہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ رب العزت آپ سب کی ہر قسم کے دشمنوں سے، شر سے، جنات اور جادو سے حفاظت فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ تب تک کے لیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔